अमरीकी फौजी हेलीकॉप्टर गिराने के वाक़े के बाद अमरीका की ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धमाकों की आवाजें सुनी गई। सुबह हॉर्मज़गान के मशरकी इलाकों में धमाके हुए और सहरिक के मुकाम पर मिसाइल हमले की इत्तलात मौसूल हुई। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक जज़ीरा कोशम को भी निशाना बनाया गया, जबकि बंदर अब्बास में भी धमाकों की आवाजें सुनी गई। एक अमरीकी ओहदेदार ने दावा किया है कि अमरीकी अपाची हेलीकॉप्टर मुमकिना तौर पर एक ईरानी ड्रोन से टकराया था। अमरीकी फौज ने ऐलान किया है कि ईरान के खिलाफ जवाबी फौजी कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी। अमरीकी फौजी अपाची हेलीकॉप्टर गिराए जाने के जवाब में अमरीकी सेंट्रल कमांड ने एक्सपर्ट जारी बयान में कहा कि अमरीकी अफवाज ने दिफाई नौइयत की कार्रवाई के तहत ईरान में मुतादिद फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। अमरीकी फजाइया और बहरिया की जंगी तैयारों ने अपने हुर्मुज के करीब वाक़े ईरानी फजाई दिफाई निजाम, जमीनी कंट्रोल स्टेशन और निगरानी के रडार मराकज पर इंतहाई दुरुस्त हथियारों के जरिए हमले किए। सेंटकॉम का कहना था कि ईरान के खिलाफ हालिया फौजी कार्रवाई सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर की गई। ईरानी वक्त के मुताबिक रात 12:30 बजे अहदाफ को निशाना बनाया गया। ईरान ने हमारा हेलीकॉप्टर मार गिराया और अब हम इसका जवाब दे रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर अमरीकी हमलों का दिफा करते हुए कहा है कि ये कार्रवाई एक अमरीकी फौजी हेलीकॉप्टर गिराए जाने के जवाब में की जा रही है। इन्होंने कहा अमरीका अपने फौजियों पर हमलों का भरपूर जवाब देगा। सदर ट्रंप ने कहा मुतालिका हुकाम को हिदायत दी कि अमरीकी फौजी असासे को निशाना बनाने के जवाब में ईरान के खिलाफ मजबूत कार्रवाई की जाए। अमरीका अपने दिफा और अपने फौजियों के तहफ्फुज के लिए हर जरूरी कदम उठाएगा। अमरीकी अफवाज पर हमले बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे और किसी भी जारियत का मुअस्सर जवाब दिया जाएगा। ईरान ने अमरीकी अपाची हेलीकॉप्टर पर हमले में मुलव्विस होने की तरदीद कर दी। कहा तेहरान का इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं और अमरीकी इल्जामात हक़ाइक़ पर मबनी नहीं। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा ने कतरी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान ने अमरीकी हेलीकॉप्टर को जानबूझकर निशाना नहीं बनाया। इनका कहना था कि अब नए हुर्मुज़ में जारी कशीदा सूरत हाल के दौरान ऐसे वाक़यात गैर इरादी तौर पर भी पेश आ सकते हैं। ईरान किसी ऐसी कार्रवाई में मुलव्विस नहीं जिसका मकसद अमरीकी फौजी हेलीकॉप्टर को निशाना बनाना हो। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा है कि ईरान के इलाके के करीब मौजूद गैर मुल्की अफवाज मुसलसल खतरे में रहती हैं और इंसानी गलती, हादसात या मुमकिना क्रॉस फायर की सूरत में कशीदगी मज़ीद बढ़ सकती है। सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में अब्बास इराक़ची ने कहा कि खित्ते में तनाव कम करने का बेहतरीन और मुअस्सर हल गैर मुल्की अफवाज का इन्हला है। इन्होंने कहा कि ईरान सिफारतकारी को तरजीह देता है, ताहम जरूरत पड़ने पर दीगर ऑप्शन भी मौजूद हैं। जिस तरह ईरानी मुसल्लह अफवाज माजी की तरह अपने दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करने की सलाहियत रखती हैं। अब नए हुर्मुज़ बैनुल-अक़वामी पानी नहीं बल्कि ईरान और ओमान के दरमियान वाक़ई मुश्तरका आबी गुज़रगाह है। इन्होंने कहा खित्ते में मौजूद गैर मुल्की फौजी मौजूदगी खतरात में इजाफे का सबब बन सकती है, इसलिए कशीदगी में कमी और इस्तेहकाम के लिए इन अफवाज का जल्द अज जल्द इनखला जरूरी है। मशरिक़ वुस्ता के मसले का कोई फौजी हल नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी में हालिया इजाफे पर तशवीश का इजहार करते हुए तमाम कार्रवाइयों के फौरी खात्मे का मुतालबा कर दिया। एक्स पर जारी अपने पैगाम में कहा लेबनान, ईरान और गजा में जंग बंदियों का मुकम्मल एहतराम किया जाना चाहिए। ऐसे किसी भी इक़दाम से गुरेज किया जाए जिससे जारी सिफारती कोशिशों को नुकसान पहुँच सकता हो। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा इसराइल की जानिब से गजा जाने वाले रास्तों की बंदिश के फैसले पर तशवीश है। मैं एक बार फिर मुतालिबा करता हूं कि तमाम गुजरगाहों को फौरी तौर पर दोबारा खोला जाए ताकि बड़े पैमाने पर इंसानी इमदाद गजा तक तेजी, महफूज तरीके से और बिला रुकावट पहुंच सके। नेतन्याहू को अच्छे से पता लग गया है कि वो ईरान से हार चुका है, बस मान नहीं रहा। इसराइली मुसन्नफ और कॉलम नवीस गिडियोन लेवी ने कहा कि शिकस्त मानना मुश्किल होता है लेकिन हकीकत अटल है। ईरान को तबाह करना नेतन्याहू की जिंदगी का मिशन था, लेकिन जंग के 2 मरहलों के बाद अब इसराइली वज़ीर आज़म को खूब पता चल चुका है कि इसकी जिंदगी का मिशन अधूरा रह गया। इसराइल ईरान में अब तक अपना कोई मकसद हासिल नहीं कर सका। इसराइली मुसन्नफ का कहना था कि अमरीका को नजरअंदाज करके खुद ईरान से लड़ने का मशवरा देने वाले इसराइली वजीर दरअसल तबाही का सामना कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज का बलूचिस्तान के जिला बसीमा में खुफिया इत्तला पर कामयाब ऑपरेशन, शदीद फायरिंग के तबादले में भारत हिमायत याफ्ता 14 दहशतगर्द हलाक, मुतादिद जख्मी। शदीद फायरिंग के तबादले में लांस हवलदार मोहम्मद अब्बास बहादुरी से लड़ते हुए शहीद। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द पुलिस स्टेशन और बैंकों पर हमले करने की मंसूबाबंदी कर रहे थे। सिक्योरिटी फोर्सेज की बरवक्त कार्रवाई से दहशतगर्दों के मज़मूम आज़ाइम नाकाम बनाए गए। दहशतगर्दों के ज़ेर इस्तेमाल 4 गाड़ियां और बारूदी मवाद को तबाह
کر دیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ مادر وطن سے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ادھر صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کا بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر مملکت نے کہا دہشت گردوں کے مذموم عزائم ناکام بنانا ریاستی اداروں کی پیشہ ورانہ اصلاحیت کا مظہر ہے۔ ملک دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں قومی سلامتی کے تحفظ کی ضمانت ہے۔ خیبر پختونخوا کے علاقے حسن خیل میں خواریوں کا حملہ، فیڈرل کانسٹیبلری کے 6 اہلکار شہید۔ وزارت داخلہ کے مطابق شہداء میں نائک عامر، لانس نائک محمد یوسف، لانس نائک محمد ریاض شامل۔ سپاہی اجمیر احسان اور سپاہی ریاض نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ پشاور میں فیڈرل کانسٹیبلری کے ہیڈ کوارٹر میں شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا۔ وفاقی وزیر داخلہ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی شرکت۔ محسن نقوی اور طلال چودھری کا شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین۔ ملواحقین سے اظہار ہمدردی کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے کہا شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ قوم کے بہادر سپوتوں کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ شہداء کے اہل خانہ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ مظفر آباد میں انٹیلیجنس بنیادوں پر کارروائی، 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزموں کے قبضے سے اسلحے کا ذخیرہ برآمد۔ ذرائع کے مطابق خفیہ اطلاع پر چہلا کے علاقے میں ٹارگیٹڈ آپریشن کیا گیا۔ گرفتار افراد کے قبضے سے لیپ ٹاپ، موبائل فونز اور دیگر مواصلاتی آلات برآمد۔ ابتدائی تحقیقات میں ڈیجیٹل آلات سے مشکوک روابط اور حساس نوعیت کا مواد سامنے آیا۔ دوران تفتیش ایک ملزم کی نشاندہی پر بڑا اسلحہ ذخیرہ برآمد کیا گیا۔ 7 خودکار ہتھیار، متعدد گرنیڈز اور دیگر جنگی سامان قبضے میں لیے گئے۔ ذرائع کے مطابق حساس تنصیبات کے نقشے اور مبینہ حملوں کے منصوبے بھی برآمد کیے گئے۔ ملزمان کے قبضے سے حساس مقامات سے متعلق دستاویزات اور ریکارڈ بھی ملا۔ حکام کے مطابق دشمن خفیہ ایجنسی کے ساتھ مبینہ رابطوں کے شواہد بھی تحقیقات کا حصہ۔ برآمد شدہ موبائل فونز، لیپ ٹاپس اور دیگر مواد کا فرانزک و تکنیکی تجزیہ جاری۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ اسلام آباد، گوجرانوالہ اور فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنیز کی نجکاری کا فیصلہ۔ اجلاس میں ڈسکوز کی نجکاری کے حوالے سے پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ پہلے فیز میں ان 3 ڈسکوز کی نجکاری کے حوالے سے ایکسپریشن آف انٹرسٹ ملکی و بین الاقوامی اخبارات میں دیا جائے گا۔ کابینہ کی نجکاری کمیٹی نے 3 ڈسکوز کی نجکاری کے حوالے سے ٹرانزیکشن اسٹرکچر کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا خسارے کا شکار ریاستی ملکیتی ادارے کی نجکاری ہماری ترجیح ہے۔ وزیر اعظم نے بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری کے عمل کی رفتار تیز کرنے کی ہدایات کی۔ کہا کہ نجکاری کے تمام عمل کو انتہائی شفاف طریقے سے مکمل کیا جائے۔ انہوں نے ہدایات کی کہ ڈسکوز کی نجکاری کے بعد مضبوط ریگولیٹری فریم ورک بنایا جائے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سورج آج بھی آگ برسا رہا ہے۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید گرمی پڑ سکتی ہے۔ دن کا درجہ حرارت معمول سے 3 سے 5 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ اسلام آباد اور گردونواں میں بھی موسم شدید گرم اور خشک رہنے کی توقع، جبکہ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ کوہستان اور مالاکنڈ میں چند مقامات پر بارش کا امکان۔ سندھ کے بیشتر اضلاع جیکب آباد، لاڑکانہ، موہنجو داڑو، دادو، شہید بینظیر آباد، گھوٹکی اور خیر پور شدید گرمی کی پیش گوئی۔ بلوچستان کے وسطی اور جنوبی اضلاع میں بھی موسم شدید گرم رہنے کی توقع۔